अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ अलर्ट से मैं हूं वजाहत अली ज़फर। गुजरात की तारीख की सबसे बड़ी 4.5 करोड़ रुपए की डकैती। जी हां, ये जिला गुजरात का गांव है सूकला, जिसमें खालिद ज़िया नामी एक कारोबारी शख्स के घर तकरीबन 5 डकैत घुसते हैं और रात की तारीकी में 4.5 करोड़ रुपए की डकैती करते हैं। लेकिन खास बात यह भी होती है कि डकैतों में 2 डकैत ऐसे होते हैं जो कि पुलिस यूनिफॉर्म में होते हैं। डीएसपी सिटी गुजरात सैयद आमिर अब्बास शराजी साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि इस केस की तमाम तर तफसीलात क्या हैं और अब तक कितने मुल्जिमान को पकड़ा गया है। लेकिन इसके साथ इन डकैतों का जो लीडर होता है उसका ताल्लुक पाकिस्तान से है, लेकिन वो पाकिस्तान से बाहर एक सिसिलियन गैंग है, उनसे मुतासिर होता है, उनसे वो चीज़ें सीखता है, समझता है और वो तरीकाकार आके इस डकैती के लिए इस्तेमाल करता है। गुजरात की तारीख की एक बड़ी तरीन ये डकैती में से एक डकैती थी। दूसरा, पुलिस के लिए ये भी चैलेंज होता है कि जब कोई आदमी यूनिफॉर्म में वारदात करता है तो रियासत का एतमाद जो है उसको ठेस पहुँचती है। तो इस डकैती को बतौर चैलेंज गुजरात पुलिस ने लिया। ये वाक़या है थाने सदर गुजरात का। खालिद ज़िया साहब एक मोअज़्ज़ज़ बिजनेसमैन है और ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो प्रॉपर्टी के अलावा दीगर पाकिस्तान में भी बिज़नेस रन करते हैं। उनका एक बहुत ही एतमाद वाला मैनेजर है अली मलिक। वो अपनी तमाम ट्रांजैक्शन और पैसे आम तौर पे अली मलिक के पास ही रखते हैं, सेफ्टी की वजूहात पे और उसकी इजीली बैंकिंग तरसील के लिए। आम तौर पे अगर आप थोड़ा सा पुलिस वर्क जानते हो तो जब भी कोई अर्बन में हाउस रॉबरी या डकैती होती है तो ये प्रज्यूम किया जा सकता है कि जो गैंग है वो बैनुल सूबाई या बैनुल अज़लाई तो कम अज़ कम होगा। वो बगैर किसी प्लानिंग के जो भी खूबसूरत घर नज़र आया उन्होंने वहाँ पे वारदात कमिट कर दी। लेकिन जब देहाती इलाकों में कोई ख़ास घर टारगेट होता है जिसके बारे में अहले इलाका या अहले देह को, देहात में रहने वालों को पता होता है कि ये साहिब सरवत है, तो उस वक्त पुलिस ये प्रज्यूम करती है कि लोकल इन्फॉर्मर और फैसिलिटेटर के बगैर ये वारदात मुमकिन नहीं। इसी तनाजुर में देखा गया और इसकी तफ्तीश का आगाज़ किया गया। तफ्तीश के दौरान इफ्तिखार साहब एक ऐसे आदमी मालूम हुए जो वक्तन फ़वक्तन खालिद ज़िया साहब के पैसे रकम की तरसील उसके मैनेजर से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मालूमात लेते हुए मालूम हुए। तो उन पे शक हुआ और वहाँ से तफ्तीश का आगाज़ किया गया। इसके अलावा इसको इस तरह कड़ी के साथ कड़ी मिलाई गई कि जब भी इस किस्म का कोई बड़ा वक़ूआ होता है तो बैनुल अज़लाई या बैनुल सूबाई गैंग को वाइप आउट करने के लिए जितने होटल्स और सराय होते हैं इनका रिकॉर्ड भी मॉनिटर किया जाता है। तो ये रिकॉर्ड मॉनिटर करते हुए एक सनसनीखेज इंकशाफ हुआ कि एक वसीम नामी शख्स जो कि छन्नी गाँव गुजरात का ही रिहायशी है, पिछले 1 माह से इटली से आने के बाद एक निजी होटल में ठहरा हुआ था। अब ये पुलिस के लिए एक नई बात थी कि एक आदमी इटली से आता है, अपने तमाम घर बार होने के बावजूद अपने घर नहीं जा रहा बल्कि शहर में ही एक होटल में रिहाइश पजीर है, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद थी। उस सीसीटीवी फुटेज को मॉनिटर किया गया तो उसमें इफ्तिखार साहब का आना जाना और जो तीसरा मुलज़िम पकड़ा हुआ है मौज़म, उसका इनका मिलना और मीटिंग करना साबित हो गया। अब पुलिस ने रिश्ता जोड़ना शुरू किया कि सूकला एक तरफ गांव है और छन्नी एक तरफ। तो मालूम हुआ कि इफ्तिखार का रियल ब्रदर जो है वो मास्टरमाइंड जो इस वाक़े का वसीम है उसके साथ ही इटली में रहता है। और जब सोशल मीडिया पेट्रोलिंग और मॉनिटरिंग की गई और इलाके से इंफॉर्मेशन ली गई तो पता लगा कि वसीम ऑलरेडी इटली में भी सज़ा याफ्ता है और इटली के गैंग और स्पेन के गैंग बैनुल अक़वामी तौर पर बदनाम है, तो उनसे मुतासिर है, उनको लाइक करता है। तो पुलिस का जो शक था वो यकीन में बदलना शुरू हुआ कि एक आदमी जो घर नहीं गया, होटल में ठहरा हुआ है और उसी इलाके के लोगों से राब्ते में है जहां ये वक़ूआ हुआ है और वो आदमी इनसे मालूमात ले रहा है। तो फिर पुलिस ने तमाम कड़ियाँ मिलाई, गिरफ्तारियाँ अमल में आईं और 1 करोड़ 20 लाख पुलिस रिकवर कर चुकी है, जो बहुत बड़ी कामयाबी है। बाकी जो मुल्ज़मान हैं उनके नाम अभी तक सीगा राज में है, ताकि तफ्तीश के मरहले में पुलिस को कोई दुश्वारी ना हो। तो इस बारे में मज़ीद सनसनीखेज़ इंकशाफात की तवक्को है। इफ्तिखार का किरदार और वसीम का किरदार इस तरह वाज़ेह होता है कि इफ्तिखार फैसिलिटेटर भी है, मौके पर भी है, और जो वसीम है वो खुद एज अ थ्रिल या एज अ एक जराइम पेशा शख्स मुख्तलिफ औकात में इफ्तिखार को फ़ोन करके कहता रहता था कोई बड़ा वक़ूआ या कोई बड़ा जुर्म मुझे कराएं और मुझे फैसिलिटेट करें। अब जब वसीम पाकिस्तान आता है
تو افتخار ایک گاؤں میں رہ رہا ہے, وہاں وہ لاجسٹک سپورٹ پرووائڈ نہیں کر سکتا کہ وقوع میں استعمال ہونے والا موٹر سائیکل اور ناجائز اسلحہ. اس کے لیے 1 ماہ کے دوران وسیم اپنے قریبی دوست, اپنے ہی چھنی گاؤں کے رہائشی معظم کو اعتماد میں لیتا ہے اور اسلحے اور موٹر سائیکل وغیرہ کی تمام تر کی لاجسٹک سپلائی معظم کے ذمہ آتی ہے ود وقوع کرنے میں شمولیت کی حد تک. اس کے بعد پولیس ان کو اریسٹ کرتی ہے, 1 کروڑ 20 لاکھ روپے کی رقم ریکور کرتی ہے, جو ایک بڑی کنکریٹ مادی ایویڈنس ہے اس تفتیش کو آگے چلانے میں. ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. آج شناخت پریڈ کا عمل مکمل ہو گیا ہے. اس کے بعد ملزمان کا جسمانی ریمانڈ حاصل کر کے مزید رقم کی ریکوری, ناجائز اسلحہ کی ریکوری اور اسپیشلی جو اس میں سنسنی خیز پہلو ہے کہ پولیس یونیفارم کہاں سے لیے, کس نے لیے, کیسے پرووائڈ کیے, اس کے بارے میں انکشاف ہونے بقایا ہے. اچھا سر, پولیس یونیفارم یوز کیا گیا, پولیس کی یونیفارم دیکھ کے لوگ اطمینان میں ہو جاتے ہیں کہ پولیس ہماری حفاظت کے لیے آ گئی ہے, لیکن یہاں پر یونیفارم پہن کے پولیس ہی لوٹ رہی ہے. کیا ان لوگوں کا پولیس کے ساتھ کچھ تعلق تھا کہ وہ پولیس ملازم تھے؟ نہیں, ابھی تک یہ تمام جو ہیں, جو ابھی بھی 3 پکڑے گئے ہیں, یہ پہلے بھی ان پہ پاکستان میں کوئی کیس نہیں ہے, لیکن وسیم اٹلی میں سزا یافتہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ان کا کسی حوالے سے بھی جو اگلے انکشافات ہوئے ہیں, کسی کا پولیس سے کوئی تعلق نہیں تھا. یہ کیونکہ وسیم ایک آئیڈیلائز کرتا تھا انٹرنیشنل گینگز کو, تو یہ اس کا خیال تھا کہ اگر پولیس یونیفارم ہمارے پاس ہوں گے تو گھر میں داخل ہونا بھی آسان ہوگا اور اس کے بعد فرار ہوتے ہوئے بھی کسی جگہ پہ اپنے آپ کو پولیس کا تعارف کروا کے تو وہ بچ سکتا ہے. یہ عام طور پہ انتہائی ڈیسپریٹ اور خطرناک کرمنل جو ہوتے ہیں, جنہیں ہم ہارڈ کور کرمنل کہتے ہیں, وہ پولیس کے یونیفارم یوز کرتے ہیں, جو اس نے یقیناً تھرو میڈیا, سوشل میڈیا یا کچھ موویز دیکھ کے تو اس نے اس کو ہم کہتے ہیں کاپی کیٹ کرائم کیا ہے. سر یہ یونیفارم مطلب پہننے والے لوگ پولیس کے ملازم نہیں تھے. اچھا دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ کیا یونیفارم پولیس کا لینا اتنا ہی آسان ہے کہ انہوں نے لے لیا؟ یونیفارم اگر لینا ہو تو کس کیٹیگری میں بندہ لے سکتا ہے, کس طرح لے سکتا ہے اور کہاں سے لے سکتا ہے, اور اس میں کیا پابندی ہے کہ کس طرح پولیس جسٹیفائی کرتی ہے کہ ہمارا یونیفارم کسی غلط ایکٹیویٹی میں استعمال نہ ہو؟ اس میں ایک کافی سارے رولز ہیں. کچھ یونیفارم کے پارٹس یا حصے وقتاً فوقتاً گورنمنٹ پرووائڈ کرتی ہے, کچھ جو ہیں وہ پولیس والے ڈیفرنٹ رینکس پر بازار سے پرچیز کرتے ہیں. جو بازار میں سیلرز ہیں ان کی باقاعدہ رجسٹریشن ہوتی ہے اور وہ قانونی طور پہ اس بات کے پابند ہے کہ کانسٹیبل سے لے کر کسی بھی رینک کا پولیس افسر ان کے پاس آئے تو وہ رجسٹر مینٹین کریں کہ اس نے کون سا آرٹیکل کتنے میں پرچیز کیا ہے. اس وقت کانسٹیبل سے لے کر پنجاب پولیس میں آئی جی صاحب تک تمام پولیس افسران اور ملازمان کے پاس مشین ریڈیبل اپنے آئی ڈی کارڈ موجود ہے. ان کارڈ کو دیکھنے اور تسلی کرنے کے بعد وہ یونیفارم فروخت کرنے کے پابند ہیں. جب بھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی بھی وقوع میں پولیس یونیفارم برآمد ہوتی ہے تو انکشاف کے بعد جس شاپ سے انہوں نے لیا ہوتا ہے اس سیلر کو بھی بلیک لسٹ کیا جاتا ہے اور اس پہ قانون کے مطابق کارروائی بھی کی جاتی ہے. اچھا سر, یہاں پر خالد ضیاء صاحب سے غلطی کیا ہوئی؟ کیا کسی پر اندھا اعتماد کرنا شاید یہ ان کی غلطی تھی یا کچھ اور غلطی ان سے کہ اتنا بڑا واقعہ ان کے ساتھ؟ یہ تو ہے کہ رابری یا کرائم تو کسی کے ساتھ بھی کہیں ہو سکتا ہے. اس پارٹ میں میرا ذاتی خیال نہیں کہ خالد ضیاء صاحب سے کوئی بہت بڑی غلطی ہوئی ہے, لیکن ایز اے پولیس آفیسر اویئرنیس کے لیے میری صرف یہی تمام شہریوں سے ریکویسٹ ہے کہ 20-25 لاکھ سے اوپر جب بھی آپ کوئی کاروباری لین دین کرتے ہیں تو خدا را آپ تو آن لائن کمپیوٹرائزڈ بینکنگ ہے تو اس تمام کو تھرو کمپیوٹرائزڈ کریں, بجائے کہ آپ بالکل ہارڈ کیش وصول کر کے اپنے لیے رسک پیدا کریں. بہت شکریہ سر, آپ نے بڑی تفصیل سے بتایا. اور یہ کیس گجرات کی ہسٹری کا اتنا بڑا کیس تھا اور اس کو ٹریس کرنا اتنا مشکل تھا کہ شاید کوئی عام بندہ سوچے تو ایک دفعہ ہل جائے, کیونکہ انٹرنیشنلی گینگ سے متاثر ہو کے بندے نے اس طرح کی ڈکیتی کی ہے. ایک دفعہ پولیس والے بھی سوچ میں پڑ گئے کہ پولیس کے یونیفارم کو یوز کر کے یہ بندہ اتنی بڑی ڈکیتی اور اتنے طریقے سے سلیقے سے نکل کیسے گیا. آخرکار وہی ہوا جو تمام مجرمان کا انجام ہوتا ہے. ڈکیت اب پکڑے جا رہے ہیں اور ان سے ابھی تک 1 کروڑ 20 لاکھ روپے کی ریکوری بھی کی جا چکی ہے. آپ کا اس کے حوالے سے کیا کہنا ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا. مجھے کہتے ہیں وجاہت علی ظفر, نیوز الرٹ سے فی الوقت اتنا ہی. اللہ نگہبان.